बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद जुनैद हलीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, भारत और पाकिस्तान की नेवी फोर्सेस समुद्रों में उतर चुकी हैं। दोनों फोर्सेस एक दूसरे के आमने सामने हैं और इसकी बुनियादी वजह वो जंगी माहौल का बनाना है जो कि भारत की तरफ से अपने मुल्क में तो खौफ पैदा किया जाता है, लेकिन पाकिस्तान को मजबूरन जवाबी कार्रवाई करनी पड़ती है। पाकिस्तान की तरफ से भी अपने चौकन्ना होने का सबूत दे दिया गया है। यह खबर आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर वो भारत जो कि बराह रास्त तो पाकिस्तान में कोई कोशिश कर नहीं सकता मिस एडवेंचर के अलावा या फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के अलावा, जब वो कोई भी शरारत करते हैं तो पाकिस्तान उसका मुंह तोड़ जवाब देता है, जिस तरह से 10 मई को दिया गया। लेकिन इस बार जासूसी की एक और कोशिश को नाकाम बनाया गया है। किस तरह से इजाज मुल्लाह नामी एक पाकिस्तानी जो कि एक मल्लाह था और एक समुद्र पार उससे जाते हुए मछलियां पकड़ते हुए गिरफ्तार किया गया था इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से, और फिर उसे कायल किया गया दबाव के जरिए, लालच के जरिए कि पाकिस्तान के अंदर तुम्हें जासूसी करनी है। लेकिन इससे पहले कि वो अपने कार्रवाई करता, पाकिस्तान की फोर्सेस की तरफ से उसकी निगरानी की जाती रही और बर वक्त उसे गिरफ्तार करके सब कुछ कब्जे में लिया गया है। उसका एतराफी बयान भी सामने आ चुका है। यह खबर भी आपके साथ शेयर करते हैं। और फिर वो तालिबान जो कि पाकिस्तान को बार बार गारंटीज देते हैं, यकीन दहानियां करवाते हैं कि अब हम कोई दरअंदाजी नहीं करेंगे, अब हम कोई दहशतगर्दी की कार्रवाई नहीं करेंगे। टीटीपी के साथ तो हमारा कोई ताल्लुक ही नहीं है, लेकिन हम देख रहे हैं कि मुसलसल ना सिर्फ टीटीपी को सपोर्ट किया जा रहा है, पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिशें, दहशतगर्दी की कार्रवाइयां भी जारी सारी हैं। तो कुछ 24 से जायद ख्वारिज थे भारतीय स्पॉन्सर्ड, उन फितनल ख्वारिज, फितनल हिंदुस्तान के कारिंदों को ठिकाने लगाया गया है, जहन्नुम वासिल किया गया है इस ताजा कार्रवाई में एक ड्रोन के जरिए। इसका अहवाल भी आपके साथ शेयर करते हैं। फिर भारत और अमेरिका के दरमियान होने वाला दिफाई मुआहिदा, जिसका इंतजार था कि पाकिस्तान क्या कहता है। पाकिस्तान को कोई परेशानी नहीं है, आप जितने मर्जी मुआहिदे कीजिए, लेकिन फाइनली दफ्तर खारजा का मौकिफ क्या आया है, पाकिस्तान का रद्दअमल क्या आया, वो आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान के रेयर अर्थ मिनरल्स के हवाले से एक बहुत ही जबरदस्त अहम संग मील, एक बड़ी कामयाबी, $1 बिलियन से ज्यादा की इन्वेस्टमेंट होने जा रही है। मुख्तलिफ बोलियां लगी हैं किन कंपनीज को ड्रिलिंग की, मादनियात को निकालने की पाकिस्तान इजाजत देने जा रहा है, एग्रीमेंट करने जा रहा है, उसको लेकर एक अहम पेशरफ्त है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। और रेयर अर्थ मिनरल्स को लेकर चाइना और अमेरिका के दरमियान भी एक सर जंग जारी है टैरिफ के हवाले से। और इसके बाद हम देख रहे हैं अमेरिका दूसरी ऑप्शंस को देख रहा है। उन दूसरी ऑप्शंस में एक अहम ऑप्शन पाकिस्तान की भी है, तो पाकिस्तान को भी एक अहम ऑफर आई है मादनियात को लेकर अमेरिका की तरफ से। पाकिस्तान ने उसका भी रद्दअमल दिया है। और आखिर में आपको जाते जाते बिन गुवेर की वो सफाकियत दिखाएंगे, जिसमें वो दिखा रहा है कि किस तरह से मजालिम ढाए जा रहे हैं, क्योंकि जो आखिरी मकसद था इजरायली कैदियों की रिहाई का, वो तो हासिल हो चुका। और अब वो अपने अगला जो फेज है, जिसमें गजा के शहरियों की नस्लकुशी और उसे मलियामेट करना तो कर दिया गया, अब मजालिम के नए पहाड़ ढाए जा रहे हैं। मजलूम फ़लस्तीनियों के ऊपर उन्हें हाथों से बांध के, उल्टा लिटा के उनके मारे जाने के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। और इस पर अब भी हम देख रहे हैं अफसोस के साथ दुनिया तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। और वो अमेरिका, वो डोनाल्ड ट्रंप जो कि खुद को पीस मेकर कहते हैं, जंगें रुकवाने वाला कहते हैं, 8 महीने में वो कहते हैं 8 जंगें रुकवा दी, अभी तक वो कुछ करने से कासिर हैं। बल्कि हम देख रहे हैं कि वो पूरी तरह से नेतन्याहू के जो जंगी जराइम है उसके अंदर उसका साथ दे रहे हैं। नाज़रीन, एक एक करके तमाम खबरें, तमाम अहम डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले जो खबर है वो बहुत ही अहम है। मिलिट्री एक्सरसाइजेस हो रही हैं नेवी की, और पाक बहरिया ने शुमाली बहरा अरब के एक वसी इलाके में नेवल मिलिट्री फायरिंग एक्सरसाइज के लिए नेवी एरिया वार्निंग नवीरिया जारी कर दिया है, जो कल से शुरू होंगी। तो पाकिस्तान भी आंखें बंद करके नहीं बैठा, आपकी एक एक चाल को देख रहा है और आपको मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पहले से ज्यादा भयानक पूरी तरह से पाकिस्तान तैयार है। यह इंतबा तकरीबन नाज़रीन 17,000 मुरब्बा किलोमीटर के इलाके पर मुहित होगा, जो न सिर्फ भारत के खुसूसी इक्तिसादी जोन की सरहद से मुत्तसिल है, बल्कि साहली इलाकों में जारी ट्राई सर्विस मश्क यानी कि त्रिशूल के लिए जारी किए गए नोटम से ओवरलैप करता है। तो ऐसे में एक तरफ भारत पाकिस्तान को आंखें दिखाने और मिस एडवेंचर करने की कोशिश कर रहा है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान ने भी अपने चौकन्ना होने का सबूत पेश कर दिया है। और ये जो नोटम था, इससे वाज़ेह होता है कि अगर भारतीय अफवाज ने इंतहा पसंद मोदी सरकार की सियासी मकासद पूरी करने के लिए पाकिस्तान पर हमले की नाकाम कोशिश की, कोई मिस एडवेंचर किया, कोई छेड़छाड़ की, तो पाकिस्तान पिछली बार से ज्यादा आपकी तबीयत साफ करेगा और आपका मुंह तोड़ने के लिए पाकिस्तान बेताब बैठा है। आपको शरारत तो करें, क्योंकि हम तो काफी देर से बेसब्रे हो रहे हैं। हमारे जो जवान हैं वो इंतजार में है, वो जो कहते हैं ना कि मुसलसल सरहदों के ऊपर नजरें जमाए बैठे हैं कि भाई कुछ करो तो सही। आप बस सिर्फ बढ़ के ही मारते हैं। आप सिर्फ बॉलीवुड में जंगें जीत सकते हैं और फिल्मों में आप जीत सकते हैं, बयानात में, गोदी मीडिया पे जीत सकते हैं, ग्राउंड पे जीतने का कोई चांस नहीं है। अच्छा जी, अगली खबर जो है वो जासूसी से जुड़ी है, और वो जासूसी की गई थी पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के खिलाफ पाकिस्तानी को इस्तेमाल करने की कोशिश की गई है। खबर क्या है, कुछ दिलचस्प भी है और कुछ अफसोसनाक भी है रॉ के लिए, क्योंकि उससे पहले कि वो अपनी तमाम कार्रवाइयों को पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करता, इस कोशिश को बर वक्त नाकाम बनाया गया है।
खबर क्या है सुन लीजिए। वजीर इत्तलात अताताड़ की तरफ से खबर सामने आई है कि भारत मैदान जंग में शिकस्त को भुला नहीं पा रहा और ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद भारत ने मिस एडवेंचर और डिसइंफॉर्मेशन मुहिम शुरू कर दी है। तसादुम भारतीय मीडिया झूठा बयानियां फैलाने में मसरूफ है और तमाम तर जो कोशिशें हैं उसका उसे कोई भी मस्बत जवाब मिल नहीं पा रहा, क्योंकि कहीं भी उसकी दाल गल नहीं रही। अच्छा, उनका कहना था कि भारत की खुफिया एजेंसियों ने इजाज मुल्लाह को अपने लिए काम करने पर आमादा किया और टास्क देकर पाकिस्तान भेजा। ताहम सिक्योरिटी एजेंसियों ने भारतीय एजेंसी के लिए काम करने वाले मछेरे को या जीगर जो उसके साथी थे उन्हें बरवक्त गिरफ्तार कर लिया है। इजाज मुल्लाह को पाकिस्तान नेवी, आर्मी और रेंजर्स की वर्दियां खरीदने की हिदायत मिली थी और इसके अलावा इसे दीगर हसास अशिया खरीदने के मिशन पर वापस भेजा गया। जब वो ये वर्दियां खरीद रहा था तो पाकिस्तानी एजेंसियों को पता चल चुका था और वो चुप करके इसे निगरानी करते रहे कि देखते हैं ये क्या करता है और कहां तक जाता है। अच्छा, वजीर इत्तलात का मजीद कहना था कि इजाज मुल्लाह की गिरफ्तारी के दौरान ये तमाम चीजें इससे बरामद हुई हैं, जिसमें सिम कार्ड समेत कई अशिया शामिल हैं। तहकीकात में इंकिशाफ हुआ है कि भारतीय खुफिया एजेंसी ने मछेरे को माली लालच और दबाव के जरिए इस्तेमाल किया, जबकि इजाज मुल्लाह ने गिरफ्तारी के बाद अपने जुर्म का एतराफ भी कर लिया है। भांडा फूट चुका है और रॉ की एक और कोशिश नाकाम हो गई। उन्होंने कहा कि भारत मार के हक में पाकिस्तान की फतह और सिफाती कामयाबियों से परेशान है और एतराफी बयान जो था इजाज मुल्लाह का वो भी सुन लीजिए। आपने एक ना सिंध रेंजर का ऊपर का शर्ट और नीचे का पैंट सिली सिलाई, और पाकिस्तान मरीन की ऊपर की शर्ट और नीचे की पैंट सिली सिलाई, पाकिस्तान आर्मी का ऊपर का शर्ट और नीचे का पैंट सिला सिलाया, एक ये लेना है। मतलब तीनों सेना का आपने एक दो जोड़ी ड्रेस ले। एक साइड नाम लिखा होगा, दूसरी साइड पाक नेवी, ये दो नेम प्लेट अलग अलग रहेंगी। ऐसे मैंने ऊपर देखो 6 नाम भेजे हैं, 6 नाम की, 2 आर्मी की, 2 नेवी की, 2 रेंजर की बनवानी है। और फिर एक साइड जो लगी है पाक नेवी, पाक आर्मी और रेंजर से। उसने कहा कि जी भारतीय एजेंसियों ने मुझे समुद्र से गिरफ्तार किया और अगर उन्होंने कहा कि हमारे लिए काम नहीं किया तो जेल में ही रहोगे। साथ में उन्होंने कहा कि मुझे फौज की वर्दियां, मोबाइल सिम्स और फोन बिल्स वगैरह लाने की हिदायत की थी और इससे पहले कि तमाम मालूमात वो उन तक पहुंचाता, पाकिस्तान के मारखोर पाकिस्तान की शाहीन उस पर झपट पड़े और उसे इस वक्त जो राज थे वो उगलवाने का सिलसिला जारी था। अब वो काम करेगा पाकिस्तान के लिए और वो सारी मालूमात जो कि उसे अब तक मिली थी वो पाकिस्तान के हवाले करेगा। तो हम अफसोस का इजहार कर सकते हैं रॉ के लिए कि भाई आपकी सारी चालें जो हैं वो आपके लिए उल्टी पड़ जाती हैं। हाँ, बॉलीवुड के अंदर आपका काम अच्छा होता है, बॉलीवुड के अंदर ही आप सूट भी करते हैं जंगे जीतते हुए, ग्राउंड में कोई चांस नहीं है। आगे बढ़ते नाज़रीन और आपको खबर देते हैं, जंगबंदी में तौसीक के बावजूद अफगानिस्तान जो है वो दहशतगर्दों की हिमायत से बाज नहीं आया। ताजा कार्रवाई क्या थी वो भी सुन लीजिए। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक गुज़श्ता रात पाकिस्तानी फोर्सेस ने शिमाली वज़ीरिस्तान में कहा है कि अफगानिस्तान की सरहद के करीब एक बड़ी कार्रवाई की कोशिश को नाकाम बनाया है और कम अज कम इसमें 24 फितना उल खारिज दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। फितना उल खारिज के दहशतगर्द एक बड़ी तश्कील का हिस्सा थे जो घिनौने मंसूबे के साथ पाकिस्तानी सरजमीन में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे और भारतीय स्पॉन्सर्ड खारिज को एक बगैर पायलट ड्रोन से निशाना बनाते हुए जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। तो 6 नवंबर को जो अगला दौर हो रहा है उससे पहले ये मुसलसल दरअंदाजियां, मुज़ाकराती अमल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश है। आपको दिल्ली से डायरेक्शंस मिल रही हैं, आपको डैम बनाने के लिए पैसा भी मिल रहा है, इन्वेस्टमेंट भी हो रही है, लेकिन ये सब कुछ बेसूद रहेगा अगर आप अपनी आवाम का नहीं सोचते, इस खित्ते के अमन का नहीं सोचते। आपके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद ये था कि खित्ते में अमन लेकर आते, सीपैक का हिस्सा बनते, सिल्क रोड का हिस्सा बनते, आवाम की खुशहाली के लिए काम करते। आप चंद डॉलर्स के एवज अपने अवाम का सौदा, खुद मुख्तारी का सौदा यूं इतनी आसानी से कर देंगे, इसकी तवक्को हमें अफगानियों से नहीं थी, लेकिन अब भी हम तवक्को करते हैं कि वो होश के नाखून लें। लेकिन जो मंसूबा है वो भारत की तरफ से खुद ही एक्सपोज कर दिया गया है। भारत ने अफगान तालिबान को चित्राल से निकलने वाले दरियाए कुन्नड़ पर डैम बनाने में मदद की पेशकश कर दी है और ऑफिशियली इसको ओन भी किया जा रहा है। खबर क्या है वो भी सुन लीजिए। अफगान मीडिया के मुताबिक सुप्रीम लीडर मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा ने कहा है कि डैम के लिए गैर मुल्की कंपनियों का इंतजार करने की बजाय मकामी कंपनियों के साथ मुआहदे किए जाएं और इस प्रोजेक्ट को जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए। ताहम अब पाकिस्तान का पानी बंद करने के ख्वाब देखने वाले भारत ने अफगान तालिबान को दरियाए कुन्नड़ पर डैम बनाने में मदद की पेशकश भी कर दी है। अच्छा, भारतीय वज़ीर ख़ारजा के तर्जुमान की तरफ से अब ओन किया जा रहा है इस जुर्म को और वो पहले ही इंडस वाटर ट्रीटी की वायलेशन कर चुके हैं। आलमी अदालत इंसाफ के फैसले आ चुके, वर्ल्ड बैंक का फैसला आ चुका, पूरी दुनिया थू थू कर रही है लेकिन भारत बाज नहीं आ रहा।
اچھا، یہ ترجمان ہے وزیر خارجہ کے رندھیر جسوال، جس نے ہفتہ وار پریس بریفنگ میں ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ بھارت ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹس کی تعمیر میں افغانستان کی مدد کے لیے تیار ہے. دونوں ممالک میں پانی سے متعلق معاملات میں تعاون کی ایک تاریخ ہے اور ہمارے سامنے ہرات میں سلما ڈیم کی مثال بھی موجود ہے. تو دریائے کنڑ چترال سے نکلتا ہے اور تقریباً 482 کلومیٹر کا یہ سفر طے کرتے ہوئے دریائے کابل میں شامل ہو کر پاکستان میں واپس آتا ہے. تو اگر اس پانی کو آپ روکیں گے، آپ 5 سال لگا لیں گے، 10 سال لگا لیں گے، بلین آف ڈالرز کا سرمایہ بھی لگے گا، بھارت کا احسان بھی آپ اٹھائیں گے، ان کے انجینئرز کی خدمات بھی لیں گے. لیکن پاکستان کے لیے صرف ایک چیز کرنا بہت ہی آسان ہے، وہ یہ کہ ہمارا یہاں سے ایک طیارہ اڑے گا اور وہاں پر جا کر ایک میزائل گرائے گا اور آپ کی سالوں کی محنت، آپ کے بلین آف ڈالرز وہ ملیا میٹ ہو جائیں گے، وہ مٹی میں مل جائیں گے. اور پاکستان کے لیے کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. آپ جتنی محنت کرنی ہے کر لیجیے، آپ دشمن کے ہاتھوں میں کھیلنا ہے، آپ ان کی گود میں بیٹھ کے جتنی مرضی پاکستان کے خلاف زہر اگل لیجیے، جتنی مرضی پلاننگ کر لیجیے. پاکستان کے لیے اس کو تباہ کرنا میرے خیال میں چند سیکنڈز کی گیم ہے. تو آپ کر کے دیکھ لیجیے، اس کا نتیجہ بھی آپ کو بھگتنا پڑے گا. اچھا جی، امریکہ اور بھارت کے درمیان ہونے والے معاہدے کے بعد انتظار ہو رہا تھا کہ جی پاکستان کا رد عمل کیا آتا ہے. تو پاکستان کا رد عمل آ چکا ہے. 10 سالہ دفاعی فریم ورک پر دستخط کی خبر آنے کے بعد پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان نے امریکہ اور بھارت کے درمیان ہونے والے دفاعی معاہدے کا نوٹس لے لیا ہے اور تاہم اس پر تبصرہ کرنا بھی وہ کہتے ہیں قبل از وقت ہوگا. ہم تمام پہلوؤں کا جائزہ لے رہے ہیں، جنوبی ایشیا پر اس کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں. یہ آفیشیل سٹیٹمنٹ آئی ہے ترجمان دفتر خارجہ کی طرف سے. انہوں نے کہا ہے کہ معاہدہ ایک حالیہ پیش رفت ہے جس کا آج صبح نافذ کیا جانا ہے. تاہم ہم خاص طور پر امن و سلامتی جنوبی ایشیا میں استحکام کے حوالے سے اس معاہدے کے اثرات کو جانچ رہے ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ پاک افغان تعلقات میں پیش رفت بھارت کو خوش نہیں کر سکتی، لیکن بھارت کی خوشنودی یا ناراضی پاکستان کے لیے معنی نہیں رکھتی. تو ہمیں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں. آپ جتنے معاہدے کیجئے، آپ چند میزائل لے لیں گے، چند پرزہ جات لے لیں گے، لیکن اس سے زیادہ کچھ نہیں ہو سکتا. ہمیں اس چیز کی تسلی ہے کہ آپ کی روزانہ کی بنیاد پہ جو ٹرولنگ ہو رہی ہے، جو آپ کے طیارے گرنے کا تذکرہ ڈونلڈ ٹرمپ کرتے ہیں، جو آپ کے اوپر ٹیرف لگ رہے ہیں، جو بھارتیوں کے لیے امریکی دروازے بند ہو رہے ہیں، میرے خیال میں ہمارے لیے اتنا کافی ہے. آپ کی کارخانے، آپ کی انڈسٹری بند ہو رہی ہے کیونکہ آپ کے اوپر ٹیرف اتنے لگ چکے ہیں اور پاکستان کے پاس یہ بہترین موقع ہے اپنی مصنوعات کو بین الاقوامی دنیا میں متعارف کرانے کا اور امریکی منڈیوں تک رسائی کے لیے. تو ہمارے لیے ساری چیزیں صحت افزا ہیں اور تسلی کا باعث ہیں. آپ ڈیفنس معاہدہ کرتے ہیں، آپ ہتھیار خریدتے ہیں، آپ اپنے ٹیکس پیئرز کا پیسہ ہتھیاروں کی دوڑ میں، جنگ بڑھانے کی دوڑ میں اگر استعمال کرتے ہیں تو پاکستان میں اس میں پریشانی کی نہیں بلکہ ہمارے لیے یہ اور بھی تسلی کی بات ہے. آگے بڑھتے ہیں ناظرین، اور ایک اور بڑی زبردست خوشخبری ہے پاکستانیوں کے لیے. وہ یہ کہ 2 دہائیوں کے بعد سمندر میں تیل و گیس کے ذخائر تلاش کر لیے گئے ہیں اور اب بولیاں لگ رہی ہیں. لگ بھگ $1 ارب سے جو سرمایہ کاری ہے کی جائے گی. $80 ملین امریکی ڈالر جو ہیں اس کی سرمایہ کاری ہوگی پہلے فیز میں اور لائسنسز کا اجرا شروع کر دیا گیا ہے کہ کون کون اس میں حصہ لے گا. اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ انڈس اور مکران بیسن میں بیک وقت ایکسپلوریشن کی حکمت عملی پاکستان کے لیے کامیاب رہی اور اس سلسلے میں آف شور تیل و گیس کے 23 بلاکس کی کامیاب بولیاں موصول ہوئی ہیں جو تقریباً 53,510 مربع کلومیٹر کے رقبے کو کور کرتی ہیں. تو یہ بہت بڑا ریڈیس ہے. امریکی ادارے نے حالیہ اسٹڈی میں پاکستان کے سمندر میں 100 ٹریلین کیوبک فٹ کے ممکنہ ذخائر کا اندیا دیا تھا اور اسی ممکنہ پوٹینشل کی بنا پر آف شور راؤنڈ 2025 لانچ کیا گیا جس میں زبردست کامیابی اب اسے قرار دیا جا رہا ہے. کامیاب بیڈنگ راؤنڈ پاکستانی معیشت کے لیے بہترین ثابت ہوگا کیونکہ ایک اندازے کے مطابق پاکستان آف شور ذخائر کے لحاظ سے دنیا کا 4تھا سب سے بڑا ملک ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جی انڈس اور مکران بیسس کے 53,000 مربع کلومیٹر سے زائد علاقے میں ڈرلنگ کا یہ منصوبہ پاکستان کی توانائی کی سلامتی اور معاشی استحکام کے لیے گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے. اس کے بعد ایک اور پیش رفت بھی ہے. امریکہ کی طرف سے ایک آفر آئی ہے پاکستان کے لیے. امریکہ کے کریٹیکل منرلز فورم کے صدر رابرٹ لوئس اسٹریر دوم نے امریکی چارج ڈی افیئر نیٹلی بیکر کے ہمراہ اسلام آباد میں پاکستان کے وزیر خزانہ اور ان کی ٹیم سے ملاقات کی ہے اور اس دوران معدنی سپلائی چینز کی تعمیر پر بات چیت کی گئی کیونکہ عالمی نایاب معدنیات پر چین کی بالادستی کے بارے میں واشنگٹن کی تشویش مسلسل بڑھ رہی ہے. چین کے ساتھ جو امریکہ کے تعلقات ہیں وہ ٹیرف جنگ کی وجہ سے اس وقت کھٹائی میں پڑ چکے ہیں اور ریئر ارتھ منرلز اب چائنا بھی چاہتا ہے کہ امریکہ کو نہ دے، اگر دے تو بہت مشکل سے دے. تو امریکہ دیگر آپشنز پہ غور کر رہا ہے. پاکستان اس میں سے ایک اور زبردست آپشن ہے ان کے لیے. آفر دے کر قبول کیا جائے گا. پاکستان کے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی طرف سے مثبت جواب دیا گیا ہے لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ابھی پہلے دیکھنا ہوگا، جانچنا ہوگا کیونکہ ہم ایک بار جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہیں کریں گے. بہرحال مثبت جواب دیا گیا ہے اور پاکستان کے مفاد میں جو ہوگا یقینی طور پہ اسے استعمال کیا جائے گا. ناظرین اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں. اگلی خبر ہے گلگت بلتستان کی یوم آزادی کے حوالے سے. ڈوگرا راج کو ختم ہوئے 78 سال ہو چکے اور اس سیلیبریشن کو بھرپور طریقے سے منایا گیا ہے. صدر مملکت کی طرف سے پریڈ کا معائنہ کیا گیا اور ان کی طرف سے ان قربانیوں کا
کا ذکر کیا گیا, گلگت بلتستان کے عوام نے کس طرح سے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے, کس طرح سے پاکستان سے الحاق کیا, پاکستان کی سلامتی خود مختاری کو ہمیشہ تسلیم کیا, مقدم رکھا, اور ہمارے دل بھی اپنے گلگت بلتستان اور کشمیر کے بہن بھائیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں, اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جب مقبوضہ کشمیر کے عوام بھی آزاد ہوں گے اور پاکستان کے ساتھ اپنے تمام تر جو دیگر بہن بھائی ہیں ان کے ساتھ آزاد فضاؤں میں سانس لیں گے, اور وہ ساری بنیادی ضروریات کی چیزیں جو کہ جن سے انہیں محروم رکھا گیا ہے سالہ سال سے, بھارتیوں کی طرف سے, بھارتی قابض فورسز کی طرف سے, جس طرح سے ان کے اوپر مظالم ڈھائے جاتے ہیں, ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ ظلم کی تاریک رات جل چھٹے اور وہ آزادی کی صبح طلوع ہوتے دیکھ سکیں. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ سی پیک پاکستان کی ترقی کا مظہر ہے, چین ہمارا دوست ہے, شراکت دار ہے, اور سی پیک فیز 2 کامیابی سے اپنے مراحل میں داخل ہو رہا ہے. گلگت بلتستان کو تعلیم, صحت کی سہولیات ملنی چاہیے. ساتھ میں صدر مملکت کا کہنا تھا کہ گلگت بلتستان کو تعلیم اور صحت کی سہولیات ملنی چاہیے, یہاں ہر وادی میں اسکول ہونے چاہیے. گلگت بلتستان معدنیات سے مالا مال ہے, یہ پہاڑ آپ کا اور میرا سرمایہ ہے, یہاں صحت کو فروغ مل سکتا ہے. گلگت بلتستان کو اپنی ایئر لائن بھی ملنی چاہیے. تو بہت سی چیزیں ہیں جو ٹائم لائن میں ہیں جس پر کام جلد ہی شروع کیا جائے گا. جاتے جاتے ناظرین, فلسطینیوں پر ہونے والے مظالم کی نئی تاریخ رقم کی جا رہی ہے. بن گویر کی طرف سے اپنی شفقانہ یہ ویڈیو شیئر کی گئی ہے, اور کس طرح سے جرائم کا ارتکاب وہ خود پوری دنیا کے سامنے کر رہا ہے. تو ناظرین, پوری دنیا کو ہوش کے ناخن لینے ہوں گے, ان مظالم کے خاتمے کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا, سیز فائر معاہدوں پر, غزہ جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد کو یقینی بنانا ہوگا, اور جہاں جہاں وائلیشن کی جا رہی ہیں اس کے عمل کو روکنا ہوگا, اور اس بن گویر جیسے شیطانوں کو لگام ڈالنے کے لیے امریکہ کو اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. آنے والے دنوں کی پیشرفت سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.